PetSpeak is a revolutionary device that makes your dog speak. Using recorded messages that are triggered by your dog's motion profile, your dog can speak. What's a squirrel? Is that a squirrel? Can I have it? Can I have it? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने अक़दस में जब आप सहाबा कराम को मौजूदा दौर की रंगीनियों और जदीद टेक्नोलॉजी पर आगाही देते तो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन इन बातों को सुनकर हैरान रह जाते कि ये कैसे मुमकिन होगा। लेकिन चूंकि आपकी ज़ुबान मुबारक से अल्फाज निकलते थे, लिहाजा उन पर आंखें बंद करके यकीन कर लेना सहाबा का तर्ज अमल रहा था, खा वो समझ में आए या ना आए। और यही मामला हर इंसान के साथ आज भी है कि क़यामत की हर एक निशानी जो जाहिर हो चुकी है और जो जाहिर होने वाली है, खा वो हमारी समझ से बालातर क्यों ना हो, उस पर ईमान लाना और उसकी तस्दीक करना हम पर वाजिब है। लिहाजा मौजूदा ज़माने में जो पेशन गोइयाँ हमारी आंखों के सामने पूरी हो रही हैं, उनमें से कई ऐसी भी हैं जिन पर अगर हमें पहले किसी ज़माने में खबर मिलती तो यकीनन हम में से कमज़ोर ईमान वाले इन पर यकीन ही ना रखते। लेकिन आज इन्हीं निशानियों को अपनी आंखों से पूरा होते देखने पर बड़े बड़े साइंसदान भी हैरान हैं कि यकीनन ये कोई आम इंसान नहीं थे जिन्होंने 1400 साल पहले दौरे जदीद की टेक्नोलॉजी पर लोगों को उस वक्त आगाही दी जब इन सब बातों को तसव्वुर करना भी मुश्किल था। नाज़रीन ग्रामी, इन्हीं में से एक आम आगाही जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी वो दरिंदों का इंसान से कलाम और जूतों का इंसानों से बातें करने के मुताल्लिक है। सनन तिर्मिज़ी की एक रिवायत में हजरत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक दरिंदे आदमियों से बातें ना करने लगे, जबकि आदमी के चाबुक यानी लाठी या कोड़े का दस्ता उससे बात ना करने लगे और इंसान की रान उसको ये न बताए कि उसके घर वालों ने उसकी गैर मौजूदगी में क्या क्या काम किए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, फितनों के इस दौर में अगर आज देखा जाए तो इंसान का मॉडर्निज्म इस मकाम तक पहुंच चुका है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 1400 साल पहले की गई पेशन गोई पूरी होने के करीब है, क्योंकि ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजीज मार्ज़ वजूद में आ चुकी हैं कि कदीम ज़माने के इंसान की अकल दंग होकर रह जाए। बड़ी बड़ी ईजादात से लेकर और हत्ता कि खुद इंसान की ज़ाती चीज़ों में जैसे घड़ियाँ, तिब्बी आलात, लिबास और जूतों में ऐसे आलात पोशीदा कर दिए गए हैं जो इंसानों से बातें करते हैं, जबकि खुद मुहक्किकीन ने भी इस तरफ इशारा किया है कि कोड़े के सिरे, जूते के तस्मे और इंसानी रान के कलाम करने से मुराद दरअसल हमारे दौर के जदीद ज़राए मवासलात यानी मोबाइल फोन और SMS वगैरह के जरिए भेजे जाने वाले वो पैगामात हैं जो खुफिया आवाज़ों को भी पहचान लेते हैं। जबकि ख़ास तौर पर जो चीज़ हदीस मुबारका के ऐन मुताबिक है वो ऐसे जूतों के बारे में है जो GPS, वाईफाई, ब्लूटूथ कैमरा और सेल फोन की सहूलत से मुंसलिक होकर इंसान के उठाए जाने वाले कदम और तय किए जाने वाले फासले और यहाँ तक कि मंजिल मकसूद तक इंसान को बता देते हैं। जिसकी मिसाल एक मशहूर जूते बनाने वाली नाइक नामी कंपनी है, जिसने इसी किस्म का एक जूता मार्केट में मुतारिफ करवाया है जो हदीस मुबारका के मिसदाक लोगों से हकीकी मानी में बातें कर सकता है, जिसका टाइटल भी इसी मुनासबत से रखा गया, टॉकिंग द शूज इज मेड फॉर, यानी इस जूते को बतौर खास इंसान से बातें करने के लिए तरतीब दिया गया है। लिहाजा इस जूते को पहनने वाले इससे ये पूछ सकते हैं कि उन्होंने कितना सफर तय किया, कितने कदम चले, यहाँ तक कि ये जूते हर वक्त वाईफाई से कनेक्टेड रहकर इंसान की मौजूदगी की इत्तला उसके घर वालों को दे सकते हैं। इसके अलावा ऐसी घड़ियाँ, मोबाइल, बेल्ट, लिबास और जिस्म में लगने वाली चिपें भी मार्केट में दस्तयाब हैं जिनसे इंसान हर वक्त अपने बच्चों की हरकतों सकनात से 24 घंटे बाखबर रह सकता है। जबकि मौजूदा दौर में आने वाली टेलीविजन स्क्रीन या और बहुत सी दूसरी इलेक्ट्रॉनिक अशिया में ऐसे आलात नस्ब हैं जो इंसान की मौजूदगी और होने वाली हरकत से दूसरों को आगाह रखते हैं और ये चिपें इंसान की रान में एक मामूली ऑपरेशन के जरिए फिक्स कर दी जाती हैं जिनसे इंसान पूरी दुनिया में कहीं भी छुप नहीं सकता और इसमें फेस GPS सिस्टम के जरिए उसे कहीं भी तलाश किया जा सकता है। नाज़रीन ग्रामी, ये तमाम मामलात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयों यानी जूते इंसान से कलाम करेंगे के मुताल्लिक थी, लेकिन इसी हदीस मुबारका के एक हिस्से में दरिंदों और जानवरों का इंसान से कलाम करने के मुताल्लिक भी बयान मौजूद है।
جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ہی واقع ہو چکا ہے، جس کا ثبوت سنن ترمذی کی روایت جو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے میں ملتا ہے۔ چنانچہ سیدنا ابو السعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار مدینے کے نواحی علاقے میں ایک بدو اپنی بکریاں چرا رہا تھا کہ اچانک ایک بھیڑیا اس کے ریوڑ پر حملہ آور ہوا اور اس نے اس کی ایک بکری چرا لی۔ بدو نے بھیڑیے کا پیچھا کیا اور اس سے اپنی بکری چھڑا لی اور اسے ڈانٹا۔ بھیڑیے نے اس پر مزاحمت کی اور اپنی دم کھڑی کر کے آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا اور بدو کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، تم نے اللہ کا عطا کردہ رزق مجھ سے چھین لیا۔ بدو نے کہا، کتنی عجیب بات ہے، بھیڑیا دم کھڑی کر کے مجھ سے مخاطب ہو رہا ہے۔ یہ سن کر بھیڑیے نے کہا، اللہ کی قسم تم اس سے زیادہ عجیب بات کا مشاہدہ کرو گے۔ بدو نے پوچھا، اس سے زیادہ عجیب بات کیا ہے؟ بھیڑیا کہنے لگا کہ اللہ کے رسول کھجور کے 2 باغوں میں 2 پتھریلی زمینوں کے درمیان لوگوں کو گزرے ہوئے زمانے کی باتیں بتا رہے ہیں اور آنے والے حالات کے بارے میں بھی مطلع کر رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی بدو نے اپنی بکریوں کو آواز دی اور انہیں مدینے کے پاس لے آیا، پھر انہیں چھوڑ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف چل دیا اور اس نے آپ کے دروازے پر دستک دی۔ آپ جب نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا کہ بکریوں والا بدو کہاں ہے؟ بدو اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کچھ تم نے سنا اور دیکھا ہے وہ لوگوں کو بتاؤ۔ بدو نے بھیڑیے والا پورا واقعہ اور اس کی گفتگو سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو آگاہ کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بدو نے سچ کہا، کچھ علامات ایسی ہیں جو قیامت سے پہلے ظاہر ہوں گی۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک یہ حالت نہ ہو جائے کہ تمہارا ایک شخص اپنے گھر سے نکلے اور اس کا جوتا، کوڑا یا لاٹھی اسے بتائے کہ تمہارے جانے کے بعد تمہارے گھر والے کیا کچھ کرتے رہے۔ اس کے علاوہ ایک گائے کا بھی کلام کرنا ایک روایت سے ثابت ہوتا ہے، جسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ نے پہلے حدیث مبارکہ کے وہی الفاظ فرمائے جو چرواہے سے متعلق تھے، اور پھر بتایا کہ ایک شخص بیل پر سوار ہو کر اسے لے کر جا رہا تھا کہ اچانک بیل اس کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگا کہ میری پیدائش اس کے لیے نہیں ہوئی، میں تو کھیتی باڑی کے کاموں کے لیے پیدا کیا گیا ہوں۔ وہ شخص بول پڑا، سبحان اللہ، جانور اور انسانوں کی طرح باتیں کرے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان واقعات پر ایمان لاتا ہوں، اور ابو بکر اور عمر بن خطاب بھی۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ وہ جانور جس کا ذکر قرآن و حدیث میں دعوت الارض کے نام سے آیا ہے، جو قرب قیامت ظاہر ہو کر لوگوں سے باتیں کرے گا، اس کا ظہور بھی ابھی باقی ہے، جو بلا شبہ باقی تمام پیش گوئیوں کی طرح پورا ہو کر رہے گا۔ لیکن یہاں سائنسدانوں کے ایجاد کردہ ایک آلے کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے، جسے حال ہی میں امریکہ کے ایک شہر میں متعارف کروایا گیا، جس کے ذریعے نہ صرف جانوروں کا رویہ سمجھا جاتا ہے بلکہ ان کی آواز کو ڈی کوڈ کر کے یہ بھی پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں اور کیا محسوس کر رہے ہیں۔ اس آلے کو تجربے کے لیے کئی پالتو جانور جیسے کتے اور بلیوں پر آزمایا جا رہا ہے، اور باقاعدہ طور پر اس آلے کی تشہیر بھی کی جا رہی ہے، جس کا ٹائٹل یہ ہے کہ Your dog can speak۔ Is that a squirrel? Can I have it? Can I have it? PetSpeak even makes it possible for you and your dog to text. یعنی کتے اب کلام کر سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ان تمام ٹیکنالوجیز کو جدت کے نام پر دنیا کے سامنے تو لایا جا رہا ہے، لیکن اس بات سے بھی سبھی واقف ہیں کہ ایسے آلات تیار کر کے در حقیقت انسان کو بے وقوف بنانا مقصود ہے، جبکہ جوتوں میں ایسی ڈیوائسز کا استعمال جس سے انسان کی حرکت پر نظر رکھی جا سکے، یہ بھی انسان کی جاسوسی کرنے کے مترادف ہے، تاکہ انسان کو ایسے حالات تک پہنچا دیا جائے کہ اسے آزاد دنیا سے ایک غلام بنا کر بھیڑ بکریوں کی طرح ہانکا جا سکے اور دنیا میں ون ورلڈ آرڈر کا نفاذ آسان ہو سکے، جس کے بعد یہودیوں کا دجال کو ظاہر کرنے کا خواب پورا ہو سکے۔ لیکن یہ اس وقت تک ممکن نہیں جب تک اللہ نہ چاہے، کیونکہ اس کے چاہے بغیر نہ تو کوئی درخت کا پتا ہل سکتا ہے اور نہ کوئی پرندہ پر مار سکتا ہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قیامت کی سختیوں سے محفوظ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستوں، میں ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔